बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, भारत को दूसरे दिन दूसरा बड़ा झटका। कल नाज़रीन भारत का SU-30 जंगी त्यारा जो है वो हादसे का शिकार हुआ है और आज नाज़रीन भारत का एक और त्यारा तबाह हो गया है, जिसके बाद नाज़रीन जो भारत है उसने एक अहम तरीन अलर्ट भी जारी कर दिया है मुंबई के लिए। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे और नई 32 गाड़ियां जो हैं वो धमाका खेज मवाद से भरी हुई वो पकड़ने का दावा किया है। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। और नाज़रीन, नमक हरामों के खिलाफ एक बड़ी कार्रवाई का बड़ा फैसला कर लिया गया है, इसलिए तमाम अफराद ज़रूरी दस्तावेजात कौन कौन सी वो साथ रखें। जो भी घर से बाहर निकलते हैं उनके लिए कुछ ज़रूरी चीज़ें वो आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी बढ़ रही है। इस वक्त नाज़रीन भारत मुसलसल जो प्लानिंग कर रहा है वो पहले की तरह यकदम प्लानिंग नहीं कर रहा, बल्कि स्लोली स्टेडली चल रहा है। पहले तो ये होता था कि भारत में कोई भी धमाका हुआ तो फौरी तौर पर पाकिस्तान पे इल्ज़ाम भारतीय हुकूमत की जानिब से लगाया जाता था, लेकिन अब क्या किया जा रहा है कि पाकिस्तान पर डायरेक्टली इल्ज़ाम लगाने की बजाय आहिस्ता आहिस्ता उसके जो हैं वो ताने बाने पाकिस्तान से जोड़े जा रहे हैं। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन कि भारत ने जिन मुसलमानों को पकड़ा है, जो न्यू दिल्ली के अंदर धमाके हुए, यानी जो धमाके गैस सिलेंडर की वजह से हुए, उसको इन्होंने जो है वो खुदकुश धमाके करार दे दिया। और उसके बाद जिन लोगों को गिरफ्तार किया उनकी खवातीन यानी उनकी जो बीवियां उनके भी ID कार्ड जारी कर दिए। यानी आप अंदाजा लगाइए कि एक दहशतगर्दी करने के लिए बंदा आता है तो अपनी बीवी का ID कार्ड तो शायद बच्चों के अपने बेफॉर्म भी साथ लेके आए और बताए जी कि ताकि इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज जो है उनको आसानी पैदा हो, ऐसे शवाहिद लेके वो साथ चलते हैं। अब नाज़रीन भारत जो है वो जिस तरह के काम कर रहा है वो तो अपनी जगह पे, लेकिन दूसरी जानिब भारत इस वक्त जो कार्रवाई कर रहा है वो अपनी जो त्रिशूल जंगी मशकें हैं वो कर रहा है। और इन जंगी मशकों के दौरान नाज़रीन इस वक्त जो भारत के नेवल चीफ हैं वो पहुंच चुके हैं अमेरिका में। और अमेरिका में क्या करने गए हैं ये एक अलग से कहानी है, इसकी डिटेल मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन अमेरिका में जाने का मकसद क्या है, ये बड़ी अहम चीज़ें हैं, क्योंकि इस वक्त भारत जो है उसे शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। ख़ास तौर पे भारत चाहता है कि पाकिस्तान के पास जो तबाहकुन जंगी हथियार मौजूद हैं, जो पाकिस्तान के पास नेवल एसेट्स हैं, उनमें से उनको काउंटर करने के लिए कुछ जदीद हथियार भारत की जानिब से उनको प्रोवाइड किए जाएं। तो नाज़रीन ये इस वक्त सूरत हाल चल रही है। दूसरी जानिब भारत का कल नाज़रीन जो जंगी त्यारा है SU-30 MKI, जिसके हवाले से हमने आपको बताया था कि ये इसने हंगामी लैंडिंग की थी और तबाह होने से चंद लम्हे पहले ये जो है वो देहरादून एयरपोर्ट जो है वहां पे उतरने में कामयाब हुआ था। अब नाज़रीन जो भारत की जो कौमी सलामती कमेटी है इसका एक बड़ा इजलास हुआ है, जिसमें इनके तीनों सर्विसेज चीफ मौजूद थे। इनका नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मौजूद था अजीत डोवल, और नरेंद्र मोदी खुद उस मीटिंग में मौजूद था। उसके बाद इन्होंने नाज़रीन मुंबई के हवाले से एक नोटैम जारी किया है। इन्होंने कहा जी कि मुंबई जो है वो हाई अलर्ट पर कर दिया जाए, और साथ ही साथ इन्होंने कहा कि मुमकिन तौर पर कोई हाईजैक ये जो जंगी त्यारे हैं और उसके बाद जो सिविलियन त्यारे हैं उनमें कुछ गैर मामूली जो है वो जैमिंग हो सकती है, या कुछ इस तरह के अलर्ट जारी किए गए हैं कि इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम्स के कोई अटैक जो हैं वो उसमें आ सकते हैं। तो नाज़रीन सवाल ये पैदा होता है कि भारत करने क्या जा रहा है। तो मुमकिन तौर पे भारत जो है वो जिस तरह से पहले इसने नोटैम जारी किया, कुछ आर्टिफिशियल GPS सिस्टम GPS सिग्नल इन्होंने जैम किए, जिसकी वजह से अपना ही जो इनका मुल्क मुतासर हुआ। दुनिया उसके भारत के 5 बड़े जो इनके एयरपोर्ट से वहाँ पर जो फ्लाइट सिस्टम है वो सारी के सारा कोलैप्स कर गया, और वहाँ पे सूरत हाल ये बनी कि तकरीबन बताया जा रहा है कि 850 के करीब परवाजें जो हैं डोमेस्टिक और इंटरनेशनल वो मुतासर हुई। तो ये चीज़ें वहाँ पे नाज़रीन पहले भी चल रही हैं। अब नाज़रीन भारत का ये एक PC-7 इनका ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट है, आज ये जो है वो तबाह हो गया। नाज़रीन ये PC-7 जो है बेसिकली इनका ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट जो है वो स्विस है, और पहले भी इनके पास ये टेक्नोलॉजी मौजूद है। लेकिन इस वक्त भारत को जो सबसे बड़ा
مسئلہ درپیش ہے۔ یہ Su-30 MKI جو ہے اس کا بھی انہوں نے پورا اسکواڈرن گراؤنڈ کیا ہے، اور اس کی وجہ ان کے پاس ٹیکنیکل جو ہے وہ ان کی مینٹیننس کے حوالے سے چیزیں موجود نہیں ہیں، اور رشیا جو ہے اس حوالے سے ان کو مدد فراہم نہیں کر رہا ہے، حالانکہ رشیا اور بھارت نے دونوں نے مل کے یہ جنگی طیارہ بنایا ہوا ہے۔ اور ابھی جو سوئس کمپنی ہے وہ بھی ان کے ساتھ ہے اس حوالے سے، کیونکہ کرپشن اور دیگر معاملات کی وجہ سے بھارت جو ہے وہ پہلے ہی آپ کو پتہ ہے کہ ریڈار پہ آ چکا ہے، اور اب جو امریکہ نے اس کی متعدد کمپنیاں جو ہیں ڈیفنس کمپنیز ان کی بند کر دی ہیں، جن کے ذریعے ان کے کانٹریکٹس ہوتے ہیں طیاروں کی مینٹیننس کے حوالے سے اور دیگر چیزیں۔ تو یہ ناظرین PC-7 جو ہے وہ آج گر کر تباہ ہوا ہے، پائلٹ بھی اس میں مارا گیا ہے، اور یہ ناظرین کچھ تازہ ترین تفصیلات اس حوالے سے آ رہی ہیں۔ بھارت نے ممبئی کے حوالے سے جو نوٹائم جاری کیا ہے، اس میں کہا جا رہا ہے کہ ممکنہ طور پہ بھارت کچھ سگنل جیمنگ کی ایکسرسائز کر سکتا ہے، جو کہ ان کے لیے جو ہے وہ مزید میں بھی ان کی جو کمرشل فلائٹس ہیں ان کے لیے بھی مسائل پیدا کر سکتے ہیں۔ تو یہ چیزیں کچھ اس وقت بھارت کے اندر چل رہی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، اور وہ خبر ہے نمک حراموں کے حوالے سے بڑا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ ناظرین 24 گھنٹوں کے اندر اندر تقریباً 12,000 کے قریب جو افغانی ہیں ان کو ملک سے نکالا گیا ہے، اور ابھی جو بڑی تعداد میں جو بڑے بڑے جو دہشت گردی کو سپورٹ کرنے والے اور پاکستان کے اندر چھپے ہوئے جو افغانی ان کے خلاف گھیرا تنگ کر دیا گیا ہے۔ اداروں نے بڑے پیمانے پہ آپریشن شروع کر دیا ہے۔ ایک تو ناظرین عام عوام الناس کے لیے کہا گیا جی کہ افغانیوں کے بارے میں بتائیں کہ وہ کہاں پہ ہیں، تو ہم آپ کو 10,000 روپے انعام دیں گے افغانیوں کے غیر قانونی جو یہاں پہ پاکستان کے اندر اسٹے کیے ہوئے ہیں۔ جبکہ دوسری جانب انہوں نے ایک اور بڑا اعلان کیا ہے کہ اب جگہ جگہ پہ چیکنگ ہوگی، جگہ جگہ پہ ان کو جو ہے وہ مانیٹر کیا جائے گا۔ وہ ناظرین داخلی خارجی راستوں کے اوپر آپ کو گزارش یہ ہے کہ ادارے جو ہیں وہ چیک کر سکتے ہیں۔ سو اپنے جو ID کارڈز ہیں، اپنے ڈرائیونگ لائسنس ہیں، جو آپ کے جتنے بھی ضروری ڈاکیومنٹس ہیں ان کو اپنے ساتھ رکھیے تاکہ آپ مشکلات اور پریشانی سے بچیں، اور خاص طور پہ آپ کی جو فیملی ہے ان کے بھی ڈاکیومنٹس آپ کے پاس ہونے چاہیے، اگر مسز کے ساتھ ہیں تو ان کے بھی ہونے چاہیے۔ تو اس وقت جو ہے وہ یہ بڑا فیصلہ کیا گیا، لہٰذا آپ اداروں کے ساتھ اور خاص طور پہ جو سیکیورٹی ادارے اس وقت ان کے خلاف ایک بڑا قدم اٹھا چکے ہیں، اس میں ان کے ساتھ تعاون کریں۔ آپ نے پریشان نہیں ہونا، یہ آپ کی سیکیورٹی کے لیے اور ملک کے دفاع کے لیے بڑا ناگزیر ہو چکا ہے۔ ان کے خلاف اب چھوٹے لیول پر آپریشن جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے۔ ایک تو بڑے لیول پہ یہ ہوتا ہے کہ جی آپ نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیے اور ان کو پکڑا ہے، لیکن ایک یہ ہوتا ہے کہ چھوٹے لیول کے اوپر یعنی آپ یوں کہہ لیجیے کہ یونین کونسل کی سطح کے اوپر اب جو ہے وہ چیکنگ اور اس کے بعد ان کی گرفتاریاں اور ڈپورٹ کرنے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں، اور دوسری جانب ناظرین افغانستان کے اندر جو ہے وہ جو ان کی حالت زار ہے اس کے حوالے سے ویڈیوز آ رہی ہیں۔ تو جو پاکستان میں رہتے ہوئے پاکستان کی رسپیکٹ نہیں کرتے تھے، پاکستان کے خلاف بکواس بازی کرتے تھے، پاکستان کے خلاف دشمن کی جو زبان ہے وہ بولتے تھے، آج جو ہے افغانستان کے اندر جا کے ان کو پتہ چل رہا ہے کہ ان کی حیثیت اور اوقات اپنے ملک کے اندر کیا ہے، اور پاکستان نے کس طرح سے ان کو VIP قسم کا پروٹوکول دے کے پاکستان میں رکھا ہوا تھا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔